अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर आदिल महमूद रांझा है और मैं शोबा तिब नंबर 1 विक्टोरिया हॉस्पिटल में पिछले 13 साल से खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। आप तक जो आपको एक मसले के बारे में जो आगाही देने का मकसद है, बताने का मकसद है, उसे सादा ज़ुबान में अनदेखा खौफ और इंग्लिश में उसको पैनिक अटैक के नाम से जानते हैं। पैनिक अटैक जो बार बार हो तो उसको हम पैनिक डिसऑर्डर कहते हैं। ये दर हकीकत इल्म हमें ये समझाता है कि एक मासूम मर्ज़ है, लेकिन इतने बेतहाशा पेशेंट इसकी वजह से परेशान हो के हमारे पास आते हैं, क्लिनिक्स में आते हैं, आउटडोर में आते हैं, एमरजेंसीज़ में आते हैं कि ये बड़ा ज़रूरी है कि लोगों को इसके बारे में सही तरीके से आगाही दी जाए। देखिए मामला क्या है, जैसे अल्लाह ताला दुनिया का निज़ाम चला रहा है, ऐसे इंसान का सारा निज़ाम हमारे दिमाग के अंदर मौजूद कुछ न्यूरोट्रांसमीटर या आम ज़ुबान में उसको कह लें कुछ केमिकल हैं जो वो चला रहे होते हैं। अब होता ये है कि ये न्यूरोट्रांसमीटर हम तिब की ज़ुबान में इनके मुख्तलिफ़ नाम हैं, एसिटिलकोलाइन और डोपामीन और सेरोटोनिन के नाम से जाने जाते हैं। होता ये है कि थोड़े से भी ये न्यूरोट्रांसमीटर केमिकल्स ऊपर नीचे होते हैं, जिस्म का सारा निज़ाम ऊपर नीचे होना शुरू हो जाता है। किसी बंदे में दिल की धड़कन तेज़ होगी, किसी में बेचैनी होगी, किसी में घबराहट होगी, किसी को ठंडे पसीने, किसी को लगेगा अभी सांस बंद हो जाएगा, किसी को जैसे ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, किसी की एक साइड सुन, किसी की दोनों साइडें सुन, किसी की ज़ुबान खुश्क होना शुरू हो जाएगी, किसी को घबराहट बेचैनी, कईयों को पेट ख़राब मोशन वगैरह लगने शुरू हो जाएंगे, किसी को लगेगा जैसे छाती पे बोझ हो गया, वज़न हो गया। और लोग कई दफ़ा कलमे पढ़ते हुए हमारे पास शोबा हादसात में आ जाते हैं। हम जब उनसे पूछते हैं क्या हुआ तो कहते हैं डॉक्टर साहब मेरा टाइम आ गया। कई ख़वातीन हम उनसे पूछ रहे होते हैं क्या हुआ, हमें हमारी बात बताने की बजाय कहते हैं अच्छा मेरे 2 बच्चे इनका तुम ख्याल कर लेना, ये घर की चाबियाँ पड़ी हैं वो देख लेना, ये यहाँ पे कागज़ पड़े हुए हैं घर के। सो मकसद ये है मरीज़ बेचारे को लग रहा होता है कि बस अब आखिरी वक्त आ गया, अब ज़िंदगी ख़त्म हो गई। अच्छा, एक मरीज़ परेशान, एक उसके जो ख़ानदान के लोग हैं इर्द गिर्द के, कोई कह देगा वहम करते हैं, किसी ने कह देना टेंशन ली हुई है, कोई तो ये भी कहना शुरू कर देते हैं जी मरीज़ मकर करता है, ड्रामा करता है, इसे है ही कुछ नहीं। अब देखें जो जिस पे गुजर रही होती है ना, पता उस बेचारे को होता है, लेकिन मसला ये होता है कि वो इस कैफियत में से निकल नहीं पा रहा होता। और इसकी बड़ी सादा सी वजह है, अल्लाह ताला ने हमारी सोच को आज़ाद रखा हुआ है, हम अपनी सोच को कैद नहीं कर सकते। यानी अल्लाह ताला ने एक इंसान को ये इख्तियार नहीं दिया कि आप हुक्म दें अपने दिमाग को, आप कहें मेरे दिमाग मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ फ़ौरन मेरी धड़कन ठीक कर दो, मुझे घबराहट हो रही है इसको रोक दो, ये बेचैनी हो रही है इसको ठीक कर दो, मेरे हाथ काँप रहे हैं इसको फ़ौरन रोक दो, मुझे लग रहा है मेरा दम घुट जाना है इसको फ़ौरन अभी बंद कर दो। सो अगर तो ये इख्तियार बंदे को मिल जाए तो मसला ही ख़त्म हो जाए। इधर आप एक रिमोट कंट्रोल के बटन की तरह वो बटन दबाएंगे या कोई जादू की छड़ी है वो घुमाएंगे, उधर बंदा ठीक हो जाएगा। तो ये जो कैफियत होती है पैनिक की, इसकी एक बुरी बात यही होती है, परेशान कुन यही होती है कि मरीज़ के इख्तियार में नहीं होता इसको रोकना। अब इसकी अच्छी बात क्या है, किताब लिखती है कि पैनिक एक मासूम मर्ज़ है। क्यों लिखती है? अच्छी बात यह है कि पैनिक जिसमें ये चीज़ तशख़ीस से साबित हो चुकी हो कि ये पैनिक है, उसके अंदर ना ज़िंदगी को ख़तरा होता है, ना जान को ख़तरा होता है, ना इससे दिल का अटैक होता है, ना इससे फालिज का हमला होता है, नुकसान कोई नहीं करता लेकिन शदीद परेशान कर देता है। अगली अच्छी चीज़ क्या होती है, आप जब इस पेशेंट के कभी भी कोई टेस्ट कराएंगे क्या मिलेगा? टेस्टों में मिलेगा इसका दिल, जिगर, गुर्दा, फेफड़ा, तिली, पित्ता सब ठीक है। वो कभी मरीज़ दिल के डॉक्टर के पास चक्कर लगा रहा होता है, कभी दिमाग वालों के पास चक्कर लगा रहा होता है, तो इसमें हर टेस्ट ठीक होता है, बस मरीज़ ठीक नहीं होता। अब मरीज़ इस पर परेशान होकर आ जाता है कि डॉक्टर साहब ये किस तरह का मर्ज़ है कि सारी रिपोर्टें बताती हैं मैं ठीक हूँ, तो मैं ठीक क्यों नहीं हूँ? सो वो बेचारा इस कैफियत में से इसलिए नहीं निकल पा रहा होता कि वो इसको समझ नहीं पा रहा होता कि क्या वजह है कि मैं इसको रोक भी नहीं सकता। और फिर इसकी अलामात इतनी मिलती जुलती होती हैं बहुत से ख़तरनाक अमराज से कि वो बंदे को समझ नहीं आता कि ये सचमुच दिल का अटैक है या ये पैनिक है, ये कोई फालिज का हमला होने लगा है या ये पैनिक की कैफियत है। तो ये बहुत सी अलामात उसके लिए परेशानी का बायस बन रही होती हैं। अब जो पैनिक के हवाले से हमें इल्म किताब समझाता है वो ये समझाता है कि 2 चीज़ें आपको हमेशा इसकी याद रखनी है। एक, इस कैफियत का कोई टाइम नहीं होता, सुबह दोपहर शाम रात किसी वक्त भी एकदम ऐसी कैफियत हो सकती है एक पेशेंट की। दूसरा, ये शक्लें बदलता रहता है। शक्लें बदलने से मुराद ये नहीं कि हर दफ़ा एक कैफियत की शक्ल में ज़ाहिर हो, कभी घबराहट होगी, कभी बेचैनी होगी, कभी ठंडे पसीने आएंगे, कभी लगेगा अभी दम घुट जाएगा, जान निकल जाएगी, कभी हाथ काँप रहे होंगे, आंखों के आगे अंधेरा होगा, कभी चक्कर आ रहे हो, रंग बिरंगी कई अलामात की शक्ल में ज़ाहिर होता है। और जो आखिरी और सबसे अच्छी बात इसके बारे में किताब लिखती है वो ये है कि पैनिक का हर मरीज़ वक्त के साथ बेहतर हो जाता है
وہ کیسے بہتر ہو جاتا ہے؟ وقت کے ساتھ ایسے بہتر ہو جاتا ہے کہ اگر ایک مریض کو یہ پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے کہ یہ جو کچھ میرے ساتھ ہو رہا ہے یہ جسم کی کیفیت کا نام ہے، جسے ٹھیک ہے میں روک نہیں سکتا لیکن یہ میرا بگاڑ بھی کچھ نہیں سکتی. جب اس کو آہستہ آہستہ اس بات کی سمجھ آتی ہے کہ یہ جان لیوا مرض نہیں، خطرناک نہیں، بلکہ یہ صرف جسم کی ایک ایسی کیفیت ہے جس کو روکنا آپ کے بس میں نہیں، تو وہ آہستہ آہستہ اس سے نکلنا شروع ہو جاتا ہے. اگلی اور اہم چیز پینک کے حوالے سے کہ جو بھی یہ کیفیت کسی بھی شخص کی ہو رہی ہوتی ہے وہ یہ نہیں ہے کہ کوئی صدیوں چلتی جائے اور مہینوں چلتی جائے. پینک اٹیک کبھی 15 منٹ، کبھی 10 منٹ، کبھی آدھا گھنٹہ، کبھی زیادہ تر گھنٹے کے لیے چلا جاتا ہے. اور اگر یہ کبھی بہت زیادہ بھی چلا جائے تو آپ کے پاس بہت اچھی ایسی آپشنز ہوتی ہیں، ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کے ذریعے آپ اس کو کنٹرول کر لیتے ہیں. اگر کسی شخص میں بار بار یہ پینک اٹیک ہوتے چلے جائیں تو اس کو ہم پینک ڈس آرڈر کہتے ہیں. تو دوسرے لفظوں میں ایک ہی چیز ہے، بس یہ ہے کہ اگر ایک دفعہ ہو رہا ہے تو پینک اٹیک کہتے ہیں، بار ہو رہا ہے تو اسے ہم پینک ڈس آرڈر کا نام دے دیتے ہیں. ڈاکٹر کے طور پہ اب ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے؟ ہم نے وہ دوائیاں دینی ہیں جن کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ کیفیت جو ایک پیشنٹ کی ہو رہی پینک میں اس کو بہتر کیا جا سکے، روکا جا سکے. تو ہم وہ کون سی دوائیاں دیتے ہیں؟ وہ دوائیاں دیتے ہیں جو دماغ کے ان نیورو ٹرانسمیٹرز کو یا کیمیکل کو تھوڑا نارمل کرتی ہیں، اسٹیبل کرتی ہیں، جن کا تعلق ہمارے سوچ کے نظام کے ساتھ، ہمارے رویے کے ساتھ، ہمارے موڈ کے ساتھ، ہماری ان فیلنگز کے ساتھ ہوتا ہے کہ ابھی کچھ ہو جانا ہے. تو ان میں SSRIs انہیں کہتے ہیں، سلیکٹیو سیروٹونین ری اپٹیک انہیبیٹرز، ان میں ایسیٹیلوپریم کے نام سے آتی ہیں، پیرازیٹین کے نام سے آتی ہیں، یہ گولیاں دی جاتی ہیں. انڈیرال دی جاتی ہے، آبویسلی اس میں پہلے دیکھا جاتا ہے مریض کو سانس لینے کا مسئلہ پہلے نہ رہا ہو، انڈیرال وغیرہ دی جاتی ہے. اور پیشنٹ کو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ ایک گولی آپ اپنے پاس جیب میں رکھ سکتے ہیں، کوئی اپنے ہینڈ بیگ پرس میں رکھ سکتا ہے کہ جب کبھی ایک دم ایسی کیفیت ہو تو جو ہی ایسی کیفیت ہو آپ اس میں سے نکال کے کھا لیں. اب ہوتا یہ ہے کہ اگر پیشنٹ کو پتہ ہوتا ہے نا، آپ یہ سمجھیں کہ ایک طرح سے ہم یہ بیماری اس کے کنٹرول میں بھی دے دیتے ہیں کہ جب ابھی کیسی کیفیت ہوتی ہے تو آپ نے جیب میں سے نکالنی، پرس میں سے نکالنی، کھا لینی، تو اس کو ایک یہ بھی اندازہ ہوتا ہے کہ بھئی ابھی ایسا کچھ ہوگا تو میں نکالوں گا اور کھا لوں گا. اور یہ نہیں کہ یہ ہمیشہ کھانی پڑتی ہے اس کو. جب پیشنٹ کو اس بات کی سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ کیفیت صرف وقتی طور پہ طاری ہوتی ہے اور نقصان کچھ نہیں کر سکتی اور بگاڑ کچھ نہیں سکتی، تو کئی دفعہ وہ ہاتھ جیب تک جاتا ہے اس سے پہلے مریض ٹھیک ہو چکا ہوتا ہے. وہ پرس یا ہینڈ بیگ تک جاتا ہے اس سے پہلے پیشنٹ ٹھیک ہو چکا ہوتا ہے. وقت کے ساتھ ساتھ پیشنٹ جب اس کو ریئلائز کر لیتا ہے، اس کو سمجھ لیتا ہے کہ یہ کوئی خطرناک مرض نہیں، جان لیوا نہیں، بس یہ وقتی طور پہ ایک بہت پریشان کر دینے والی بیماری ہے جس کو ٹھیک ہے روکنا آپ کے بس میں نہیں، لیکن کیونکہ یہ اس کا خدا نخواستہ کوئی نقصان نہیں تو اس میں سے نکلنا شروع ہو جاتا ہے. ڈاکٹر کے پاس جانے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ڈاکٹر کے پاس جانے کا مقصد بس صرف یہی ہوتا ہے کہ پینک والے کسی پیشنٹ کو خود سے صحیح سمجھ نہ آ رہی ہو یہ کس چیز کی علامت ہے، تو ڈاکٹر کچھ اہم چیزیں رول آؤٹ کر لیتے ہیں، کبھی کسی کی ECG کرا لیتے ہیں، کوئی اور اہم چیزیں ہوں، علامات ہوں تو وہ رول آؤٹ کر لیتے ہیں کہ بھئی کوئی اور ایسا پرابلم تو نہیں جو در حقیقت کچھ اور ہے اور وہ پینک کی شکل میں ظاہر ہو رہا ہے. تو جب وہ ساری چیزیں ایکسکلوڈ کر لی جاتی ہیں، ان کو رول آؤٹ کر لیا جاتا ہے، جب دیکھ لیا جاتا ہے وہ نہیں ہے، آبویسلی پیشنٹ کو آگہی دی جاتی ہے، اس کو سمجھایا جاتا ہے کہ یہ آپ کا پرابلم ہے. اور آپ حیران ہوں گے اس بات سے جان کے کہ علم کتاب یہ بتاتا ہے کہ پینک 25% پیشنٹ کو تقریباً زندگی میں کبھی نہ کبھی ضرور ہوتا ہے. تو آپ جسٹ اندازہ کریں کہ اگر پاکستان کی آبادی 25 کروڑ ہے تو 6 کروڑ لوگوں کو کبھی نہ کبھی پینک کی کیفیت ایک نہ ایک دفعہ ہونی ہے. اور پھر کوئی بڑا حادثہ، واقعہ، پریشانی آ جائے تو اس میں تو یہ اور بھی بڑھ جاتی ہے. تو یہ بہت ہی کامن پرابلم ہے، اس کو صرف اچھا سمجھ لیں تو آپ اس میں سے نکل آتے ہیں. یعنی اگر ہم کئی دفعہ پیشنٹ کو یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ ڈاکٹر ہوتے اور آپ نے اس کو پڑھا ہو تو آپ ہنس رہے ہوتے کہ یہ مسئلہ ہے جس کے لیے میں آپ کے پاس آ رہا ہوں، لیکن پیشنٹ بیچارہ تو پیشنٹ ہے، اس کو تو جب کوئی ایسی علامت آتی ہے اس کے تو پہلی بات ہی ذہن میں یہ آتی ہے کہ ہو نہ ہو یہ کوئی بڑا خطرناک اور جان لیوا مرض ہے اور فوراً مجھے اس کے لیے کچھ کرنا ہے ورنہ یہ جان نکال دے گا اور کسی بہت بڑی مصیبت کا باعث بنے گا. بہت شکریہ.